अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? आज जैसे ही मैं सुबह उठी ना तो सबसे पहले मेरी कोशिश थी कि मैं ना जितने भी कपड़े हैं ना सर्दी के वो रख दूँ क्योंकि ना गर्मी स्टार्ट हो गई है। 10 रोज़े तो बड़े मज़े-मज़े से गुज़र गए थे। लेकिन ये जो 11वां 12वां रोज़ा है ना और अब अल्हम्दुलिल्लाह 16 रोज़े हो गए हैं और थोड़े-थोड़े ना गर्म होते जा रहे हैं। तो मैंने कहा चलें मैं सर्दी के कपड़े जो है रख के ना गर्मी के कपड़े अलमारी में रख दूँगी। और यहाँ पे मैंने कुछ चीज़ें घर में बना ली थी, फ्रूट चाट और पकोड़े बना लिए थे क्योंकि टाइम बहुत शॉर्ट था, तो मैंने बच्चों से बोला, "आप बाहर से ले आओ जो भी चीज़ें खानी है।" क्योंकि ना मुझे अच्छा खासा मेरा टाइम जो है ना उसी में लग गया था और बेटियों के एग्ज़ाम हो रहे हैं, तो बेटी यूनिवर्सिटी से आई थी, ज़ोहर की नमाज़ पढ़ के सो गई थी, तो मैंने कहा उसको नहीं जगाती हूँ और बाहर से कुछ ना कुछ मँगवा लेती हूँ। यहाँ पे मैंने रोल मँगवा लिए थे, उसके अलावा समोसे मँगवा लिए थे। अच्छा, यहाँ हमारे घर के पास एक अंकल है ना, वो सब्ज़ी वाले कबाब बनाते हैं। आप देखिए बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे ये बीफ के कबाब है, जबकि ना मिक्स सब्ज़ी के कबाब हैं। तो वो ना रमज़ान में ही बनाते हैं, तो मैंने उनसे मँगवाए थे कि मैं खाऊँगी, लेकिन ये है कि फिर बहुत ज़्यादा ऑयलिंग थे, तो मेरे से तो नहीं खाए गए। ख़ैर यहाँ पे अगले दिन जो है ना मैंने सोचा कि आज बच्चों को ना बर्गर बना के देती हूँ, काफ़ी दिन हो गए हैं। आज माशाल्लाह से 16 रोज़े जो है ना वो कंप्लीट हो गए हैं और मेरी सास कहती थी कि ना जब रोज़े 15 हो जाते हैं ना, उसके बाद ना वो घटना शुरू हो जाते हैं, यानी पहले ऊँचाई की तरफ होते हैं, फिर उतराई की तरफ आ जाते हैं और बहुत तेज़ी से जो है ना रमज़ान गुज़र रहा है और ये जो आखिरी के 15 रोज़े होते हैं ना, ये तो बहुत ज़्यादा जल्दी गुज़र जाते हैं। अच्छा, शरबत जो है ना वो पहले ही बना के ना फ्रीज़र में रख देते हैं ताकि वो ठंडा हो जाए क्योंकि आजकल तो ना ठंडा रूह अफ़ज़ा जो है ना वो अच्छा लग रहा होता है। यहाँ पे बस मैं बर्गर बना रही थी, बेटी मेरी पकोड़े फ्राई कर रही थी और मिल के ना काम हो जाता है। आज मैंने कहा बाहर से कुछ नहीं मँगवाते और खुद ही घर में बना लेते हैं। अच्छा, इफ्तारी में मैंने बर्गर बना तो लिए लेकिन ना पकोड़े खाने के बाद किसी को इतनी ज़्यादा भूख ही नहीं लगी। सबने अपने-अपने बर्गर जो है ना वो इशा की नमाज़ के बाद के लिए रख लिए कि हम बाद में खाएँगे। अच्छा, मेरे से ना अफ्तारी मतलब रोज़े के बाद ना कोई कुकिंग नहीं हो रही होती। मैं जितनी भी कोशिश कर लूँ ना, मैं इतना ज़्यादा लो फ़ील कर रही होती हूँ। अल्लाह जाने क्या होता है, ऑयलिंग चीज़ें मैं नहीं भी खा रही ना, तब भी मेरे साथ ऐसे हो रहा है कि मैं बस चाय पीती हूँ, उसके बाद मैं सो जाती हूँ। 2-3 घंटे मैं सोई रहती हूँ। फिर ना मैं उठ के मतलब इशा की नमाज़ वग़ैरह पढ़ती हूँ, फिर सहरी तक मैं जागती रहती हूँ। फ़जर की नमाज़ पढ़ने के बाद कहीं जाके ना घंटे 2 घंटे बाद फिर मैं सोती हूँ। और मेरी रूटीन ना शुरू से यही बन रही है, अब समझ नहीं आ रही है अच्छी रहती है। ख़ैर मैं सहरी के टाइम काफ़ी फ्रेश रहती हूँ जब मैं ना 2 घंटे 3 घंटे सो जाती हूँ। हमारे डिनर कोई कर नहीं रहा होता है इसलिए ना कोई मुझे डिस्टर्ब भी नहीं करता। सब ना जो दही भल्ले, फ्रूट चाट बची हुई पड़ी हुई होती है या बर्गर बचे हुए होते हैं, तो बस वो चीज़ें खा रहे होते हैं, मुझे तंग नहीं करते। मैं फिर उठ के सहरी के टाइम कुछ सालन बनाना हो फ्रेश बना लेती हूँ या फिर आटा वग़ैरह गूँध के रख लेती हूँ। और यहाँ पे ना मैं बस बर्गर ही बना रही थी और ना घर में आप इस तरह साफ-सुथरे बर्गर बच्चों को बना के दे दिया करें। मैं अभी हँस रही थी कि जो पैटीज़ है ना उनका साइज़ छोटा हो गया और जो बन है उनके साइज़ बड़े हैं। मतलब आजकल ना कुछ इस तरह की हो गई है सिचुएशन क्योंकि कैन्स वालों के ना पैटीज़ पहले मैं फ्राई करती थी ना पैन में तो वो 3 से 4 फ्राई होते थे, उसके बाद अलग से 2 फ्राई करने होते थे। आज तो मैं हैरान हुई कि टोटल जितने भी थे ना 6 के 6 वो 6 के 6 ही पैन में फ्राई हो गए। यहाँ पे ना जिस बच्चे को रोज़ा बहुत लग रहा होता है ना, उसको मैं इस तरह के काम दे देती हूँ कि तुम बैठ के ना बर्गर बनाओ। मैंने उसको सेंड करके दे दिए थे और सारी चीज़ें इसके पास रख दी थी, तो बस ये बैठ के ना बना रहा था और इस टाइम ना मेरा इतना कोई बीपी पता नहीं हाई हो रहा था, लो हो रहा था, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी। तो आप भी कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिया करें। अफ्तारी के बाद सहरी तक जितना भी टाइम होता है ना, कोशिश किया करें लाज़मी 8 गिलास पानी पिएँ, नहीं तो ना सर में बहुत शदीद दर्द होने लग जाता। अच्छा, आजकल कंबल जो है ना बस धूप लगवा के मैं सोची थी इनको भी रख दूँ, क्योंकि अब टाइम ना मतलब ऐसा हो गया है कि अब नहीं लगता कि सर्दी वापस आएगी और मैं अभी इसे डाँट रही थी, मैंने कहा टेबल पे रख के तुम बनाओ। तो जनाब उसके बाद थोड़ा-सा फ्रेश होने के लिए हम लोग बाहर आ गए थे और काफ़ी दिन से ना मेरा फिंगर फिश खाने को दिल चाह रहा था, तो मैंने कहा चलें आज फिंगर फिश खाते हैं और ये ना बहुत मज़े की मुझे लगी। पहले हम लोग ना जब भी ये फिंगर फिश खाते थे ना सदर जाके खाते थे, तो ये इस दफ़ा मैंने मरी रोड से ना बाबा फिश वालों से हम लोगों ने फिश ली और इनकी क्वांटिटी भी ज़्यादा थी और टेस्टी भी बहुत ज़्यादा थी। अच्छा, इतने सारे लोगों में ना वीडियो बनाना थोड़ा-सा मुश्किल हो जाता है। मैंने कहा चलें थोड़ी-सी बनाती हूँ बाहर इतना कोई ना मतलब जो मछली बहुत पसंद करते हैं वो लोग बहुत रश था यहाँ पे
اور جیسے ہی میں نا ویڈیو بنا رہی تھی تو یہ بھائی صاحب جو ہے نا انہوں نے فوراً سے فش فرائی کرنی شروع کر دی، لیکن میں نے تو بھاگنے کی۔ جب میں ہسبینڈ کے ساتھ آتی ہوں نا تو بس میں تھوڑے بہت کلپ لیتی ہوں، کیونکہ جناب ان کو بہت زیادہ شرم آ رہی ہوتی ہے جب میں ویڈیو بناتی ہوں تو۔ اچھا بیٹے کے ساتھ آتی ہوں نا پھر تو میں بہت ہی بے شرماؤں کی طرح بنا رہی ہوتی ہوں ویڈیو، کیونکہ وہ مجھے کچھ نہیں کہہ رہا ہوتا نا، ماں ہوں ظاہر ہے اس کی، تو میں بہت ایزیلی جو ہے نا وہ ویڈیو بنا رہی ہوتی ہوں۔ ہسبینڈ کے ساتھ جب جاتی ہوں نا تو کہتے تو وہ کچھ نہیں ہے لیکن گھوریاں دکھا رہے ہوتے ہیں، تو میں ڈر کے مارے نا فوراً سے کیمرہ بند کر دیتی ہوں۔ تو جناب یہاں پہ ڈالر شاپ پہ بھی آئے تھے اور مجھے نا کچھ ڈیکوریشن پیس چاہیے تھے جو کہ نا بعد میں کچرا بن جاتے ہیں لیکن چاہیے تھے۔ خیر میں یہاں پہ دیکھ رہی تھی اچھی خاصی ڈیکوریشن کی نا جو چیزیں ہیں کتنی سستی مل جاتی ہیں، آپ بہت سستے میں گھر کو نا بہت اچھا سا ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں، لیکن تھوڑے ٹائم کے بعد نا یہ چیزیں بڑا عجیب سا مطلب پھیلاوا سا لگ رہا ہوتا ہے، ایکسٹرا لگ رہی ہوتی ہیں، مطلب دل ہی نہیں چاہ رہا ہوتا۔ کتنے سارے گملے اکٹھے ہو گئے میرے پاس، کسی کو چاہیے تو مجھے کمنٹ میں ضرور بتانا۔ اچھا میں نے سوچا تھا پینٹ کرنا ہے دروازے پہ، تو میں برش دیکھ رہی تھی 3 طرح کے سائز کے پڑے ہوئے تھے یہاں پہ نا۔ اچھا کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا جو چیز آپ لینے آتے ہو نا وہ تو آپ لیتے نہیں ہو، اس کے علاوہ آپ کو بہت ساری چیزیں نظر آ جاتی ہیں، میرے ساتھ بھی کبھی کبھی ایسا ہی ہوتا۔ اچھا جناب میں نے سوچا ہوا تھا کچھ کانچ کی کٹوریاں لینی ہیں، کچھ کانچ کے باؤل تو بڑے ہوئے ہیں، کٹوریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ یہاں پہ یہ میں ماس دیکھ رہی تھی، میں نے کہا بچوں کو ڈرانے کے لیے ایک آدھا اس طرح کا ماس ہونا چاہیے۔ تو جناب بچے نا روزے کے ٹائم سحری کے ٹائم نا اٹھتے ہی نہیں ہیں، ان کو اٹھانا مجھے لگتا ہے بہت بڑا محاذ ہے۔ کیا آپ لوگوں کے گھروں میں بھی ایسا ہو رہا ہے؟ مجھے تو بہت مشکل لگتا ہے۔ اور جناب یہاں پہ آپ چوڑیاں بھی دیکھ سکتے ہیں، آج کل نا کشمیری چوڑیوں کا بہت زیادہ ٹرینڈ چل رہا ہے، تو چلیں سستی سی بنائیں گے، ڈالر شاپ سے کچھ لیں گے اور کچھ سمپل چوڑیاں لیں گے۔ اچھا یہ بیگ میں دیکھ رہی تھی میک اپ رکھنے کے لیے، لیکن اس کی کوالٹی بہت ہی ہلکی سی تھی۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں بچوں کو گفٹ دینے کے لیے بڑی اچھی اچھی چیزیں تھی۔ اور آپ کو پتا ہے میں ڈالر شاپ کا نا وزٹ کرتی رہتی ہوں، یہاں پہ نیلز کی آپ کلیکشن دیکھ سکتے ہیں، یہ 540 روپے میں ہے اور ہر کلر کے تھے۔ اور مجھے تو نیلز نہ بڑی کوفت ہوتی ہے، بندہ کام ہی نہیں کوئی کر سکتا گھر کا، اور پہلے مجھے بہت اچھا لگتا نا نیلز بنانا، ابھی تو ذرا سے بڑھ جائے تو بس کوشش ہوتی ہے فوراً سے کاٹ دوں۔ اور جناب یہاں پہ آپ جولری دیکھ سکتے ہیں، آج کا ولاگ نا بس ایسا ہی ہے، اور جلدی جلدی میں ولاگ بنایا ہے کیونکہ نا ٹائم اتنا کوئی آج کل شارٹ لگ رہا ہوتا ہے نا، پہلے تو ہم بہت ایزی بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اور جیسے ہی نا 5 بجتے ہیں نا اس کے بعد اسپیٹیں شروع ہو جاتی ہیں، پھر ویڈیو کیا بنانی اور افطاری کی تیاری کر رہے ہوتے ہیں، کچھ چیزیں ہسبینڈ لے کر آ رہے ہوتے ہیں، کچھ ہم لوگ بنا لیتے ہیں، تو بس اسی طرح جو ہے نا ماشاءاللہ سے بہت اچھے روزے گزر رہے ہیں الحمدللہ۔ اللہ تعالی ہم سب کو زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی بھی توفیق دے، اور رمضان میں نا کوشش کرنی چاہیے کہ اپنی جو روٹین ہے نا نمازوں کی ان کو سیٹ کر لینا چاہیے، تاکہ نا ہاں آگے جا کے نا ہمارے لیے آسانی ہو انشاءاللہ۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ان کی نا پرائس تھوڑی سی ڈفرینس ہوتی ہے، ہم لوگ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ڈالر شاپ پہ آئے ہیں تو بس ساری چیزیں جو ہے نا وہ 270 روپیز میں ہی ملیں گی، لیکن نا برتن وغیرہ جو ہوتے ہیں نا ان کی پرائس اور ہوتی ہے۔ اچھا یہاں پہ نا یہ ٹوپیاں پہلے تو مجھے ملی نہیں تھی فاطمہ کے لیے، اب جب گرمی آ گئی ہے تو ابھی یہاں پہ یہ پڑی ہوئی تھی، میں نے کہا اب کیا ہی فائدہ لینے کا۔ تو جناب آج کا بلاگ بس یہیں تک تھا، آئی ہوپ آپ کو اچھا لگا ہوگا، اچھا لگے تو لائک کیجیے گا، اور آپ بتائیں آپ کا رمضان کیسے گزر ہے۔ باقی پتہ پہلے جیسی عیدیں نہیں رہی، جیسی ہمارے ٹائم میں عید ہوتی تھی، عید آنے سے پہلے اتنی کوئی خوشی ہو رہی ہوتی تھی، اب تو ایسا لگ رہا ہوتا ہے عیدیں آتی ہیں نا انسان کو اداس کر کے چلی جاتی ہیں۔ تو بس یہاں پہ نا مجھے ایک دسترخوان بھی دیکھنا تھا تو وہ بھی میں دیکھ رہی تھی، ڈالر شاپ پہ یہ ہوتا ہے دسترخوان تھوڑے سے ہلکی کوالٹی کے ہوتے ہیں، لیکن یہ ہے بس گزارا ہو جاتا ہے۔ اور میز ٹیبل کے لیے بھی یہ اس طرح کے کور پڑے ہوئے تھے یہاں پہ۔ اوکے جی اللہ حافظ۔